अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है वकास हैदर और आप देख रहे हैं हैदर टीवी। दोस्तों, आप काफ़ी दिनों से ये बात सुनते आ रहे हैं कि दुनिया का सबसे अमीर इंसान बिल गेट्स है। हालांकि अब वो दुनिया का सबसे अमीर इंसान नहीं रहा, बल्कि अमीर इंसानों की लिस्ट में इसकी पोजीशन अब सेकंड है। फिर भी इसकी नेटवर्थ 93 बिलियन डॉलर है, यानी कि पाकिस्तानी 11 लाख करोड़ के बराबर। लेकिन इतनी दौलत होने के बाद भी बिल गेट्स की दौलत दुनिया के कुछ लोगों से कम है। ये ऐसे लोग हैं जो अपनी दौलत को दुनिया के सामने पेश नहीं करते। फिर भी बहुत से लोग और कंपनीज अंदाज़ा लगाकर इन दुनिया के सबसे अमीर लोगों की नेटवर्थ जानने की कोशिश करते हैं। दोस्तों, आज मैं आपको बताने लगा हूं दुनिया के 10 ऐसे लोगों के बारे में जिनके सामने बिल गेट्स भी गरीब नज़र आए। सब्सक्राइब करें हैदर टीवी को और बेल आइकन को दबाएं इन्फॉर्मेटिव वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए। नंबर 10, किम जोंग, नॉर्थ कोरिया का लीडर। इसके बारे में आपने कई बार सुना होगा। इसने अपने मुल्क में कई अजीब कानून बना रखे हैं जिनकी वजह से मुल्क के लोगों की ज़िंदगी काफ़ी ख़राब है। वहाँ के बहुत से लोगों को ठीक से खाना और मेडिकल फैसिलिटीज़ भी दस्तयाब नहीं हैं, लेकिन इन लोगों का लीडर बहुत मज़े की लाइफ जीता है। इसका मुल्क तो गरीब है, लेकिन किम जोंग बहुत अमीर है, क्योंकि किम जोंग और इसकी फैमिली का नॉर्थ कोरिया की लगभग हर चीज़ पर कब्ज़ा है, जिसकी वजह से इनकी नेटवर्थ तकरीबन 170 बिलियन डॉलर है। 170 बिलियन डॉलर यानी कि पाकिस्तानी तकरीबन 21 लाख करोड़ रुपए। इसके पास अपना महल, शिप, एयरपोर्ट्स, गल्फ ग्राउंड्स और बहुत कुछ है जो इसने नॉर्थ कोरिया के पैसों से ख़रीदा है। लेकिन ये दुनिया की अमीर तरीन लोगों की लिस्ट में नहीं आता, क्योंकि नॉर्थ कोरिया का ज़्यादातर पैसा ब्लैक मनी है। नंबर 9, रोथचाइल्ड्स। रोथचाइल्ड्स के बारे में शायद दोस्तों आप नहीं जानते होंगे। ये कोई इंसान नहीं बल्कि पूरी फैमिली है, लेकिन इस फैमिली के कई मेंबर्स बिल गेट्स से भी ज़्यादा अमीर हैं। ये एक यहूदी फैमिली है जो अपने ज़्यादातर काम सीक्रेट रखती है। इनके बारे में बहुत सी थ्योरीज़ हैं कि माजी में होने वाले ज़्यादातर बड़े हादसात इस फैमिली ने पैसा कमाने के लिए करवाए थे। ये लोग पैसा कमाने के लिए कुछ भी कर सकते हैं। ये लोग हर साल एक सीक्रेट मीटिंग करते हैं जिसका नाम है बिल्डरबर्ग मीटिंग। इसमें ये लोग डिस्कस करते हैं कि पैसा कैसे कमाया जाए। इस फैमिली की नेटवर्थ 350 बिलियन डॉलर से 2 ट्रिलियन डॉलर है। लेकिन दोस्तों, ये फैमिली दुनिया की सबसे अमीर फैमिली नहीं है। दुनिया की सबसे अमीर फैमिली के बारे में मैं आपको आगे बताऊंगा। जानने के लिए ये वीडियो दोस्तों देखते रहें। नंबर 8, मुअम्मर कज़ाफ़ी। दोस्तों, मुअम्मर कज़ाफ़ी जो कि लीबिया का लीडर था, जिसको बाद में मार दिया गया। जब ये लीबिया पर हुकूमत करता था तब इसकी दौलत बहुत ज़्यादा थी। ये अपने लग्जरी अशिया, ख़ास करके अपने सोने की गन की वजह से जाना जाता है। 2011 में कज़ाफ़ी की नेटवर्थ 180 बिलियन डॉलर थी। तब इस मुल्क में सारे काम इसी की मर्ज़ी से हुआ करते थे। ये अपनी दौलत को दुनिया भर के बैंक्स में और अलग अलग जगह पर इन्वेस्ट किए हुए था, और इसकी मौत दोस्तों होने के बाद अब भी इसकी अरबों डॉलर की दौलत का कुछ पता नहीं चल सका। नंबर 7, द हाउस ऑफ सऊद। द हाउस ऑफ सऊद यानी कि सऊदी अरब का शाही ख़ानदान। दोस्तों, मैंने अभी आपको दुनिया की दूसरी बड़ी अमीर फैमिली रॉथचाइल्ड के बारे में बताया था। अब बात करते हैं दुनिया की सबसे अमीर फैमिली के बारे में, यानी कि द हाउस ऑफ सऊद के बारे में। ये हद से ज़्यादा अमीर है, जिसकी वजह तेल और गैस है, क्योंकि तेल और गैस काफ़ी ज़रूरी और बेहद महंगी अशिया हैं, इसीलिए ये लोग अमीर हैं। आपने जब अपनी कार या बाइक में फ्यूल भरवाया और आपने पैसे दिए, तो आपके पैसे कुछ ना कुछ इस फैमिली की जेब में भी गए। इनकी दौलत बहुत सीक्रेट है और ये इसे किसी को नहीं बताते, लेकिन इनकी नेटवर्थ एक अंदाजे के मुताबिक 2 ट्रिलियन से 2.4 ट्रिलियन डॉलर्स के बीच में है। ये अपनी दौलत बहुत ज़्यादा खर्च करते हैं अपनी ज़मीनों, विलों, सुपर कार्स और बहुत सारी जगहों पर। नंबर 6, बशर अल असद। बशर अल असद सीरिया का प्रेसिडेंट है। ये इस वक्त दुनिया का सबसे ज़्यादा ख़बरों में रहने वाला पॉलिटिशियन है। असल में ये सीरिया का हुक्मरान है। सीरिया में जो कुछ हुआ और जो कुछ हो रहा है, इसका
سب سے بڑا ذمہ دار تو وہاں کا لیڈر ہی مانا جائے گا۔ بشار الاسد کے مطابق اس کی دولت صرف 1.5 بلین ڈالر ہے۔ ایک ملک جہاں کے لوگ بھوک سے مر رہے ہیں، وہاں کے لیڈر کے پاس اتنے روپے بھی بہت زیادہ ہیں، لیکن وہ اپنی دولت 1.5 بلین ڈالر اس کے لیے بتاتا ہے تاکہ ایسا لگے کہ اس کے پاس کم پیسے ہیں۔ دوستو، ایکسپرٹس کے مطابق اس کی دولت 120 بلین ڈالر ہے، جو بل گیٹس سے کافی زیادہ ہے۔ اس کی یہ دولت دنیا کے الگ الگ ملکوں کے بینکس میں پڑی ہوئی ہے، جیسا کہ پاناما میں۔ نمبر 5، پیبلو ایسکوبر۔ دوستو، پیبلو ایسکوبر، اس کا نام شاید آپ نے پہلے سنا ہوگا۔ یہ ایک ڈرگ ڈیلر تھا جو کولمبیا میں پیدا ہوا تھا۔ یہ 44 سال کی عمر میں 1993 میں گولی باری میں مارا گیا۔ موویز میں دکھائے جانے والے اصلی کرمنلز کی طرح یہ انسان تھا۔ اپنے وقت میں یہ دنیا کا سب سے امیر انسان تھا، لیکن اس کا پیسہ اللیگل تھا، اس لیے یہ امیر ترین انسانوں کی لسٹ میں کبھی نہیں آیا۔ اس کے پاس درجنوں پلینز، بنگلے، بوٹس، یہاں تک کہ اس کے پاس اپنے گھر میں ہی پرائیویٹ زو بھی تھا۔ ایسا کہا جاتا ہے کہ یہ $2500 صرف ربڑ بینڈز کو خریدنے میں خرچ کرتا تھا، جن سے یہ اپنے پیسوں کو باندھ سکے۔ یہ اپنی انکم کا 10% مال اپنے علاقے کے غریبوں میں بانٹ دیتا تھا، اس لیے اسے رابن ہوڈ بھی کہا جاتا ہے۔ اس کی نیٹ ورتھ جب یہ زندہ تھا تو 150 بلین ڈالر تھی، جو اسے اس وقت کا سب سے امیر انسان بنائے ہوئے تھی۔ نمبر 4، حسنی مبارک۔ حسنی مبارک ایک اور لیڈر ہے جس نے کرپشن کر کے خود کو بہت امیر بنا لیا تھا۔ اسے 2011 میں مصر کے پریزیڈنٹ کی گدی سے ہٹا دیا گیا۔ 2011 میں لوگوں نے جلسے کر کے اسے ہٹا دیا تھا۔ 1981 سے 2011 تک یہ مصر کا صدر تھا۔ جب یہ مصر کا صدر تھا تو اس نے بہت زیادہ دولت بنا لی تھی۔ اس وقت اس کی نیٹ ورتھ 70 بلین ڈالر تھی، جو کہ بلیک منی تھا۔ بہت سی کمپنیز کے مطابق اس کی نیٹ ورتھ 70 نہیں بلکہ 700 بلین ڈالر ہے، لیکن اس کا کوئی ثبوت موجود نہیں ہے۔ نمبر 3، علی عبداللہ صالح۔ علی عبداللہ صالح ایک اور سیاستدان ہے جو کہ مڈل ایسٹ کا ہے۔ یہ یمن کا پریزیڈنٹ 3 سالوں تک رہا اور اس نے خوب پیسہ کمایا۔ 2011 میں اس سے اس صدر کی گدی سے ہٹا دیا گیا، لیکن پیسے کمانا اس نے پھر بھی نہیں چھوڑا۔ اس کی نیٹ ورتھ 122 بلین ڈالر کہی جاتی ہے، جو اس کے سیکرٹ بینک اکاؤنٹس میں دنیا بھر میں چھپائی گئی ہے۔ نمبر 2، ولادیمیر پوتن۔ ولادیمیر پوتن رشیا کا صدر اور دنیا کا سب سے طاقتور انسان ہے، اور اس وقت یہ دنیا کا سب سے امیر انسان بھی ہے۔ لیکن دنیا کے سب سے امیر انسانوں کی لسٹ میں اس کی جگہ پر ایمیزون کے CEO جیک بیزوس کا نام لیا گیا ہے۔ اس کا نام اس لیے نہیں شامل کیا گیا کیونکہ اس کی نیٹ ورتھ سیکرٹ ہے اور دنیا اس کا اندازہ بھی نہیں لگا پا رہی، اور اس کی نیٹ ورتھ میں بہت سارا بلیک منی بھی شامل ہے۔ اس کی نیٹ ورتھ کچھ ایکسپرٹس کے اندازے کے مطابق 200 بلین ڈالرز ہے۔ اس کے پاس لگژری گھڑیوں کا کلیکشن ہے، اس کے علاوہ بوٹس، بہت سارے پلینز اور 1 بلین ڈالر کا گھر بھی ہے، جس کے ساتھ 20 ولاز بھی اس کے پاس موجود ہیں۔ اس کا پیسہ بھی پاناما جیسے ممالک میں ہے، اس لیے پوتن دنیا کا سب سے طاقتور اور امیر ترین شخص بھی ہے۔ نمبر 1، مینسا موسیٰ۔ یہ انسان ابھی زندہ تو نہیں، لیکن جب زندہ تھا تب اس کی دولت جتنی تھی اتنی آج تک کسی کی بھی نہیں ہو پائی ہے۔ ان کی نیٹ ورتھ 400 بلین ڈالرز تھی۔ بل گیٹس، جیک بیزوس، ولادیمیر پوتن کی دولت کو ملا دیا جائے پھر بھی وہ ان سے زیادہ نہیں ہو پائے گی، لیکن ان کے بارے میں زیادہ تر لوگ نہیں جانتے۔ یہ افریقی سلطنت کے سلطان تھے، جو بہت بڑی سلطنت تھی اور یہاں بہت سارے ریسورسز تھے۔ یہ دنیا میں اب تک بنائے گئے سب سے بڑے محل میں رہتے تھے۔ اصل میں یہ پورے افریقہ کے مالک تھے۔ ان کی وفات سن 1337 میں ہوئی تھی۔ یہ تھے دوستو دنیا کے اصل امیر ترین لوگ، لیکن ان میں سے زیادہ تر لوگوں نے غلط طریقے سے پیسہ کمایا ہے۔ ایسے پیسے کا کیا فائدہ جو غریبوں کا حق مار کر حاصل کیا جائے۔ دوستو امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ آپ کو ہماری لیٹسٹ ویڈیو کی نوٹیفیکیشن ملتی رہے۔